अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। ताकतवर जी एक बार फिर अपने वादे से मुकर गए हैं। इस वक्त अडियाला के बाहर तमाशा लगा हुआ है और फिर वही सूरत हाल है। कंटेनर, पुलिस, सड़कें बंद। उमर अयूब को रोक लिया गया है, जरताज गुल को रोक लिया गया है, अलीमा खान को रोक लिया गया है। मंगल वाले दिन जब अलीमा खान ने धरना दिया था और वो फुटपाथ पर बैठ गई थी तो अडियाला के हुकाम की जानब से उन्हें पैगाम भेजा गया था कि आप वापस चली जाएं और जब आप जुमेरात को आएंगी तो हम आपकी कंफर्म गारंटी देते हैं आपकी मुलाकात करवा देंगे। लेकिन इस वक्त पुलिस ने जरताज गुल को और अलीमा खान को घेरा हुआ है, उमर अयूब को भी रोका हुआ है और पुलिस की जानब से और हुकाम की जानब से वाजिया कह दिया गया कि आज किसी की भी, आज जो लोग हैं, रात को भी मैंने आपको बताया था ये जो लिस्ट के अंदर नाम है ये नाकाबिले कबूल है। उमर अयूब, साहबजादा हामिद रजा, अलामा राजा नासिर अब्बास, इनकी मुलाकात नहीं करवाई जाएगी और देखना ये होगा कि अलीमा खान वगैरह जिनसे वादा किया गया था, और जाहिर है वो वादा किसी के बिहाफ पे किया गया था ना कि आप चली जाए, नेक्स्ट टाइम आपकी मुलाकात करवा देंगे, तो लिहाजा इस वक्त तमाशा लगा हुआ है। अब देखना यह होगा कि क्या अब की बार इतनी दफा मुलाकातें ना होने के बाद क्या पीटीआई की क़ियादत कोई लाहे अमल का ऐलान करती है, धरना दिया जाता है, या वो जुनेद अकबर साहब ने जो कहा था कि अगर मुलाकातें ना होने दी गई तो हम खान की इजाजत का भी इंतजार नहीं करेंगे और हम धरना दे देंगे। अब ये देखना होगा पीटीआई की क़ियादत करती क्या है। अली अमीन गंडापुर जी आज लाहौर पहुंचे। वकला का एक कन्वेंशन था जहां से उन्होंने खिताब करना था, मोटरवे से होते हुए नई पंजोथा और दीगर उनका काफिला भी था, लोग थे, वो लाहौर पहुंचे और लाहौर के अंदर आलिया हमजा की जानब से उनका शानदार इस्तकबाल किया गया है। अब शानदार इस्तकबाल इस तरह नहीं कि वो आए उनको फूल पेश किया गया, बल्कि लाहौर के अंदर दिन दिहाड़े रैली निकाली गई है। दर्जनों आप कह ले या सैकड़ों गाड़ियां कह ले जो उनके काफिले के हमरा थी और वो रैली निकाली गई है। और लाहौर के अंदर आपको पता है कितना मुश्किल है कि रैली निकालना, उसके बावजूद आलिया हमजा ने रैली भी निकाली। और उसके साथ साथ जो आज लाहौर हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान की 8 जमानतों के हवाले से केस की समाअत हो रही थी, जो कि नहीं हो रही क्योंकि वही प्रोसिक्यूशन का मुवक्कफ है, रिकॉर्ड सुप्रीम कोर्ट के अंदर है और सुप्रीम कोर्ट के अंदर 9 मई के हवाले से मुकदमा जेर समाअत है। तो लिहाजा इस वक्त हजारों की तादाद में वकला, पीटीआई के एमपीएज, आलिया हमजा वर्कर्स लाहौर हाई कोर्ट के अंदर मौजूद है और वहां पे भी इस वक्त एक जलसे जैसी सूरत हाल बनी हुई है। अब जो खिताब किया गया है अली अमीन गंडापुर की जानब से वो बड़ा तगड़ा था, बड़ा दबंग था लाहौर के अंदर। उन्होंने कहा कि हमारी रियासत गुलाम, हमारी हुकूमतें गुलाम, हमारी एस्टैब्लिशमेंट गुलाम है। आइन और कानून की बात करते हो और 2024 समेत हमेशा इलेक्शन चोरी करते हो, अपने लोग लाते हो क्योंकि हुकूमत तुमने करनी होती है, तुम ही हुकूमत करते हो, तुम ही हुकूमत गिराते हो, ऐसे मुल्क नहीं चल सकता। क्या हमारी एस्टैब्लिशमेंट को गुलाम चाहिए, बूट पॉलिशिए चाहिए, जो उनकी बात माने, बूट पॉलिश करे, वो सरवाइव कर सकते हैं, बाकी उन्हें पसंद नहीं है। तो ये वाला सिस्टम जो है वो ज्यादा देर नहीं चलेगा। अब जरा खबर सुन लें, उमरकोट के अंदर इलेक्शन हो रहा है, NA 213 जिमनी इलेक्शन है। पीटीआई के लालचंद माली साहब इलेक्शन लड़ रहे हैं और खुद वो पोलिंग स्टेशन का दौरा कर रहे हैं। अब खबर यह है कि उन्हें धमकी दी गई है, धमकियां बल्कि दी गई हैं। मैंने आपको पहले बताया था उनको धमकियां दी जा रही हैं। एक तो वो हिंदू है, मिनॉरिटी से है और उमरकोट जैसा पसमानदा इलाका, और फिर जो पीपल्स पार्टी का एक रवायती तरीका है धांधली करने का, वो सब कुछ वो करती है। आप उन्हें धमकी दी गई, खबरदार आप घर चले जाएं और आप हमारे सामने खड़े ना हों वरना हम आपको गोली मार देंगे। और इस तरह की जब सूरत हाल पैदा हुई है, मैंने आपको पहले बताया था कि पूरे सिंध से वर्कर पहुंच रहे हैं वोट पर पहरा देने के लिए, कराची से लोग पहुंच रहे हैं, खवातीन कल बड़ी तादाद में उमरकोट पहुंची थी। और अब हलीम आदल शेख जो कि सिंध पीटीआई के सदर है, वो खुद उमरकोट पहुंचे हुए हैं और मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन का दौरा भी कर रहे हैं। जुनेद अकबर का भी इस हवाले से वर्कर्स के लिए, सिंध के वर्कर्स के लिए पैगाम आया। कहते हैं उमरकोट हल्का NA 213 की अवाम से अपील करता हूं कि आज उमरकोट की अवाम वोट डालकर पैरे पर बैठ जाए, मालूम और नामालूम से इमरान खान की वोट की हिफाजत करे, जब तक फार्म 45 और फार्म 47 जारी ना हो घरों को ना जाए। उन्होंने कहा ये वारदातियां हैं
یہ ووٹ چھین لیں گے، تو لہٰذا آپ خبردار پہرا دیں، آپ بیٹھ جائیں، آپ گھروں کو نہ جائیں۔ اور اس کے علاوہ آج فوجی عدالتوں کے حوالے سے سپریم کورٹ کے اندر سماعت ہوئی، آپ ذرا سنیے۔ اگر کوئی ملزم اپیل میں جا کر کہے کہ اسے فیئر ٹرائل نہیں ملا تو کیا ہوگا جسٹس مندوخے نے کہا، یہ جو فوجی عدالتوں سے سزا ہوئی ہے، کوئی اپیل میں چلا جائے اور یہ موقف اختیار کرے کہ فوجی عدالتوں میں انہیں تو فری ٹرائل نہیں ملا، تو خواجہ حرس نے کہا کہ 105 ملزمان کا فوجی ٹرائل ہوا، ایک ملزم نے بھی نہیں کہا کہ اسے فیئر ٹرائل نہیں ملا۔ اور پھر جسٹس مسرت ہلالی کے جو ریمارکس تھے وہ بڑے اہم تھے، انہوں نے کہا وہ ایسا کہتے تو پھر جاتے کہاں؟ یعنی ایسا کون ہے جو عدالت میں جا کے کہے کہ فوجی عدالتوں میں انہیں فیئر ٹرائل نہیں ملا، پھر وہ پاکستان میں رہ سکتا ہے؟ مسرت ہلالی نے کہا کہ لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ کافی کچھ بتا چکے ہیں، کہ ان کی جرت بیچاروں کی نہیں کہ وہ پاکستان میں رہنا چاہتے ہیں اور وہ اس طرح کی فوج کے خلاف یا ٹرائل کے حوالے سوالات اٹھائیں، لیکن جو کچھ لوگوں کے ساتھ ہوا ہے وہ سامنے آ چکا ہے۔ پھر وہ اہم ترین کیس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز والا، اور کل درخواست واپس لے لی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ بار والوں نے، اور آج ان کی پٹیشن جو ہے وہ منظور ہو گئی جیسے محمد علی مظہر کی عدالت میں، اور ان کا بالکل ٹھیک ہے جی، آپ اگر درخواست واپس لینا چاہتے ہیں تو آپ لے سکتے ہیں۔ جبکہ خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے کہا گیا کہ ہم 5 ججز کے ساتھ کھڑے ہیں، اپنی درخواست کا 5 ججز کا دفاع کریں گے، اور اس حوالے سے ہم تگڑا جو پیغام ہے، بیان ہے، وہ بھی جمع جو ہے وہ کرائیں گے اور ہم اس کا دفاع کریں گے۔ اٹارنی جنرل پیش ہوئے اور انہوں نے کہا کہ یہ جو 2 مئی کو اجلاس بلایا گیا نا سپریم جوڈیشل کمیشن کا، اس کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی مستقل جو تعیناتی ہے، مستقل چیف جسٹس کی، وہ ایجنڈے میں شامل نہیں ہے۔ حالانکہ پہلے شامل تھی، جو اجلاس ہونا تھا 18 جو ہے اپریل کو، وہ بھی آج اجلاس ہو رہا ہے، کیونکہ وہ بیرسٹر علی ظفر صاحب نے کہا تھا کہ 18 کو وہ مصروف ہوں گے، تو آج سپریم کورٹ کے اندر وہ اجلاس ہو رہا ہے جس میں وہ ہائی کورٹ والا معاملہ تو نکال دیا گیا، 2 ججز پر غور ہوگا جن کو مزید آئینی بینچ کا حصہ بنانا ہے، اور 2 مئی کو جو اجلاس ہے اس کے اندر کہا گیا تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے مستقل چیف جسٹس کے حوالے سے وہ انتخاب کیا جائے گا۔ لیکن آج اٹارنی جنرل نے بتایا جی وہ بھی اس میں نہیں ہوگا، تو لہٰذا آپ سکون سے اس مقدمے کو سنیں، اور سماعت 22 اپریل تک ملتوی کی گئی ہے، اور کہا گیا کہ اس کے بعد روزانہ کی بنیاد پر اس کیس کی سماعت جو ہے وہ ہوا کرے گی۔ اور اس کے علاوہ وہ جو پیکا کے حوالے سے آپ کو بتایا تھا، 2.5 ماہ کے بعد کیس لگا، 2.5 ماہ بعد بھی وفاقی حکومت کی جانب سے جواب جمع نہیں کروایا گیا۔ 2.5 مہینے گزر جانے کے بعد جسٹس راجہ انعام امین منہاس نے مزید 2 ہفتوں کا حکومت کو جو ہے وہ ٹائم دے دیا، اور کہا سکون سے آپ جواب جمع کرائیں، ہم آپ کو سن کر ہی جو بھی کرنا ہوا وہ کریں گے۔ اعظم سواتی سے نے بھی آج میڈیا سے گفتگو کی، ان سے ڈیل کے حوالے سے سوال پوچھا گیا کہ آپ جو اسٹیبلشمنٹ سے بات کر رہے ہیں، تو نے کہا خدا کے لیے عقل کے اندو، ہوش کے ناخن لو، میں نے کسی ڈیل کی بات نہیں کی، میں نے کہا اسٹیبلشمنٹ سے اس لیے بات کرنا چاہتے ہیں تاکہ ملک کے اندر رول آف لا ہو، عمران خان کوئی ڈیل نہ کر رہا ہے نہ کرے گا، اور اس حوالے سے میں نے کوئی بھی بات نہیں کی۔ بہرحال اس وقت سب سے اہم چیز ہے عمر کوٹ کا الیکشن، جہاں پہ لوگ پہرا دے رہے ہیں، اور پہرے کے باوجود بھی آپ کو پتا ہے جہاں پہ جو معلوم اور نامعلوم ہاتھ ہیں وہ جس طرح سے ہاتھ کرتے ہیں دن کی روشنی میں، الیکشن جو ہے وہ جس طرح سے پاکستان کے اندر چھینے گئے ہیں، تو آج یہ بھی ایک بڑا امتحان ہوگا۔ اگرچہ ساری عمر کوٹ کی عوام پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، اور اس دفعہ تو مولانا فضل الرحمان JUI جو ہے وہ بھی پی ٹی آئی کی سپورٹ کر رہی ہے۔ اور دوسری جو سب سے اہم چیز ہوگی دیکھنے والی، کہ آج ملاقات کرانے کا تو کوئی چانس اس وقت تک نظر نہیں آ رہا۔ اس کے بعد علیمہ خان کیا دھرنا دیں گی، اور کیا پی ٹی آئی کا ورکر علیمہ خان کے ساتھ کھڑا ہوگا، اور ورکر سے بڑھ کر کیا پی ٹی آئی کی قیادت، یعنی بہنیں سڑکوں پہ رول رہی ہیں، ذلیل ہو رہی ہیں، ان کی ملاقاتیں نہیں ہو رہی، اور باقی ظاہر عہدے انجوائے کر رہے ہیں، اے سی والے کمرے اور وہ سارا کچھ جو پروٹوکولز ہیں، تو کیا پی ٹی آئی کی قیادت اس حوالے سے بھی کوئی مستقل، کیونکہ یہ تو صاف ہو گیا نا کہ عدالتوں سے پی ٹی آئی کو ریلیف نہیں ملنا، اور جس طرح کا عمر کوٹ میں الیکشن ہو رہا ہے اس طرح کے الیکشنوں سے پی ٹی آئی نے اقتدار میں بھی نہیں آنا، تو کیا اب وہ سڑکوں کے حوالے سے کوئی پکا لاہ عمل تیار کریں گے یا نہیں؟ پاکستان زندہ باد۔